अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका होस्ट मलिक शकील अहमद आवान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल MS21 न्यूज़ HD। मेरी आपसे रिक्वेस्ट होती है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियोस को लाइक और कमेंट करें। मुझे तनकीद बराए तामीर जो है, ऐसे कमेंट्स बड़े अच्छे लगते हैं। तामीर के लिए मुझे आप अपनी राय दे सकते हैं। पाकिस्तान में जहाँ पे और ज़्यादा मसाइल हैं, वहाँ पे आजकल सबसे बड़ा मसला जो है वो मंशियात का है, नशे का है। नशे की आजकल दो सूरतें हैं। एक आदि नशई है जिनको उर्फ़ आम में यहाँ पे कहा जाता है जी ये जहाज़ है, और कुछ फैशन वाले नशे जो हैं वो भी नशई हैं। जैसे यंग आजकल हमारी जो नस्ल है वो आइस पे लग गई है, दीगर मतलब स्मोकिंग वगैरह पे लगी हुई है। लेकिन मंशियात किसी भी सूरत में, नशा किसी भी सूरत में इंसानी ज़िंदगी के लिए, इंसानी माशरे के लिए बिल्कुल ठीक नहीं है। लिखा होता है, आपने भी पढ़ा होगा कि कहीं नशे में वो तन्हा न रह जाए। कुछ ऐसे ही मसाइल हैं आज हम इससे दो चार है। और सबसे अच्छा अमल जो है, हमें लोगों को दस्त देना चाहिए, अवेयरनेस पैदा करनी चाहिए कि ये नशा जो है ये एक लानत है और इस लानत से बचा जाए। क्योंकि नशई को घर वाले भी पसंद नहीं करते हैं, वालिदैन नहीं पसंद करते हैं, औलाद नशई वालिद को पसंद नहीं करती है। इसी तरह बंदा नशे में तन्हा रह जाता है। इस प्रोग्राम का मकसद जो है वो एक बड़ा टिपिकल सा है, क्योंकि मेरे नज़र में ये पहली बार गुजरा है और शायद होता होगा, लेकिन मैंने पहली बार एक ये एक्टिविटी देखी कि एक पुलिस ऑफिसर ASP असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस जो हैं कामों की डिस्ट्रिक्ट गुजरांवाला, वो सिविल सोसाइटी को और दीगर जो लोग हैं उनको दावत देते हैं कि चलें जी वॉक करें, लोगों में अवेयरनेस पैदा करें कि नशा एक लानत है, इससे बचना चाहिए। इसी उनकी कोशिशें जो हैं, इनकी कोशिशों का एक हिस्सा जो है वो मैं आज आपको दिखाऊंगा। मौसूफ ASP साहब जो हैं वो दीगर जहाँ पे जराइम पे नज़र रखते हैं, वो आवाम से हमदर्दी भी रखते हैं। क्योंकि बहुत कम पुलिस ऑफिसर्स ऐसे होते हैं कि जो चाहते हैं कि मैं पब्लिक में जाऊँ और लोगों को अवेयरनेस दूँ, क्योंकि ऑफिस के काम ख़त्म नहीं होते, दीगर मसाइल ही नहीं ख़त्म होते। ASP अवैस खान साहब जो हैं कामों के, उन्होंने वकला बरादरी को दावत दी कि आप मेरा साथ दें, हम एक वाक करना चाहते हैं, लोगों को अवेयरनेस देना चाहते हैं कि नशा एक लानत है और नशे से बचना चाहिए। नशइयों के मतलब जो बनता जा रहा है हमारा माशरा, इसमें अपना किरदार अदा करें ताकि ये इसकी कोई अगर ख़त्म नहीं हो तो कम से कम कमी तो आ जाए। हकीकत में एक बहुत बड़ा इनकी सोच है, बहुत बड़ा काम है। और फिर इस काम को आगे बढ़ाने में सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है कामों की जो बार कौंसिल है उसकी, समरा विर्क, ये भी एक मजहबी लायर हैं और सोशल वर्कर हैं। इन्होंने उनके साथ मिलके, और इनके जनरल सेक्रेटरी हैं राना तनसीर साहब, इन लोगों ने मिलके एक वाक का एहतमाम किया। वाक का मकसद था लोगों को अवेयरनेस देना कि नशा लानत है। और जो समरा विर्क हैं, ऐसी बेटियां, ऐसी बहनें जो हैं हमें चाहिए, हमें माशरे में चाहिए, जो बाहर निकल के हमें सबक दें कि ये आपके लिए अच्छा नहीं है, ये आपके लिए बुरा है, हमें अच्छाई बुराई बताएं। और हकीकत में ये अगर मैं कहूँ कि ये जो दोनों हमारे जो सितारे हैं, जो हमारे मुल्क के अच्छे, मैं अपनी एज के हिसाब से कह सकता हूँ कि बहुत अच्छे बच्चे हैं, समरा और ASP जो हैं अवैस खान, इन्होंने जो कोशिश की है वो खराज तहसीन के और लायक तहसीन है। इन लोगों ने अपने तौर पे कोशिश की है, लेकिन हमें बतौर मुआशरा भी चाहिए, हमें बतौर पाकिस्तानी सिटीजन्स भी चाहिए कि हम भी अपने जो गली मोहल्ला है उस लेवल पे भी ये चीज़ें उजागर करें। इनकी वाक का मकसद तो यही था कि लोगों को शऊर दिया जाए। हमें भी चाहिए, अगर हमें भी इस जो है इस कैंपेन का हिस्सा बनना है। और ये पहली बार ऐसा हुआ है
کہ ایک پولیس آفیسر جو ہے وہ ڈھونڈ کے لوگوں کو کہتا ہے کہ جی میرا ساتھ دے، میں منشیات کے خلاف لڑنا چاہتا ہوں، منشیات ختم کرنا چاہتا ہوں، اور اس کی آواز پہ لبیک کہتی ہیں ہماری بیٹی، ہماری بہن سمرا ورک۔ اور سمرا ورک کا سڑک پہ آنا اس چیز کی غمازی کرتا ہے کہ ہمارے معاشرے کی جو خواتین ہیں وہ مردوں سے کم نہیں ہیں۔ کیا اس دوڑ میں ہم اپنا کردار کوئی ادا نہیں کر سکتے ہیں؟ اس کمپین میں ہم بھی حصہ بن سکتے ہیں۔ ہمیں چاہیے ہم اپنے لیول پہ اپنے عزیز و اقارب کو اور اپنے جو ہماری چھوٹی سی مطلب دنیا ہوتی ہے، احباب ہوتے ہیں، اس میں بھی اس چیز کی اویئرنیس دیں، گلی محلے میں دیں، اپنے علاقے میں دیں۔ علماء کرام مساجد میں بھی تقاریر میں جو ہے تھوڑا سا اس کو ٹچ دیں کہ یہ چیز لعنت ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اگر اسی مثال کو پکڑ کے لوکل تھانہ لیول پہ، تھانہ کلچر میں بھی یہ چیز آ جائے کہ منشیات فروش کو پکڑنا، منشیات فروش کو سزا دلوانا، اور جو اس کا نشے کا عادی ہے اس کو سزا دلوانا، یہ چیزیں تو ایک روٹین کا کام ہے۔ لیکن اس چیز کو ڈسکریج کرنا تاکہ نہ منشیات فروش پیدا ہو اور نہ منشیات فروشی کی طرف لوگ راغب ہوں اور نہ منشیات کے استعمال کی طرف لوگ راغب ہوں، یہ جب تک ہم بحیثیت پاکستانی ہم اپنے لیول پہ کوشش نہیں کریں گے یہ چیز ممکن نہیں ہے۔ اور میرا خیال ہے کہ میری جو اس سے پہلے بھی میں نے ایک ڈاکٹر صاحب کے حوالے سے اسکول میں انہوں نے ڈاکٹر بلال صاحب نے لاہور میں اپنے کلاس روم میں جا کے بچوں کو اویئرنیس دی، اسی سلسلے کی ایک یہ میں کڑی سمجھتا ہوں کہ مجھے یہ آج یہ جو ہے وہ میں اس کو کہہ سکتا ہوں کہ مجھے اعزاز حاصل ہے کہ میں ان کی اس کوشش کو بھی اسی جو ہے لائن میں لا رہا ہوں۔ ہمیں میں اس چیز کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ پاک جو ہے وہ ہم سب کو ہدایت دے اور نشے کی حالت سے اور نشے کی زندگی سے ہمیں نجات دے، کیونکہ نشے کی حالت میں کوئی بھی جو انسان ہے اس کے اندر کوئی قوت فیصلہ نہیں ہوتا ہے۔ نشے سارا کچھ بیچ دیتے ہیں، گھر تک بک جاتا ہے، بچے ان کے جو ہیں وہ گلیوں میں خوار ہوتے رہتے ہیں، پٹکتے رہتے ہیں، پڑھتے نہیں ہیں۔ آئیں سب مل کے ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم اے ایس پی اویس خان اور سمرا ورک کی آواز بنیں گے۔ سمرا ورک کے لیے اے ایس پی خان صاحب کے لیے اور جو ہے رانا تنسیر صاحب ہیں، چونکہ یہ تین زیادہ وہاں پہ اور دیگر لوگ بھی تھے، میں سب کا جو ہے وہ فرداً سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، لیکن ان تین لوگوں نے بڑا اچھا جو ہے ماحول کریٹ کیا اور اس کے بڑے اچھے ریزلٹس ہیں۔ لوگوں نے بڑا اس کو وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ لوگ بڑا سراہا اس بات کو سراہا لوگوں نے کہ آج وکلا برادری اور پولیس ان یونیفارم جو ہے وہ اس مسئلے کے لیے باہر نکلی ہے۔ اللہ پاک آپ سب لوگوں کو کامیابی دے، میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، آپ دعا کریں اللہ پاک ہمارے ملک کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور جو ہمارے ملک میں اس وقت سیلاب کی صورتحال ہے اللہ پاک اس پہ بھی ہمیں معافی دیں، ہمارے گناہوں کی جو بوجھ ہے وہ کم ہوگا، معافی کی صورت میں ہی ہوگا۔ اور یہ صحیح بات ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے جو آئی ہوئی پریشانی ہے یہ ہمارے جو ہے نہ کہیں ہمارے اپنے جو شامت اعمال ہے وہ ہے۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا خیال رکھیے گا اور کوشش کیجیے گا کہ ہم ایک دوسرے کی آواز میں آواز ملا کے کم از کم اس نشے کے خلاف جو ہے منشیات کے خلاف جو جہاد ہے ہم ان لوگوں کا دست و بازو بنے۔ جزاک اللہ۔